बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन अकराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। कतर एक स्मार्ट पावर बनकर दुनिया में उभरने लगा। तालिबान की फतह और अमेरिका को अफगानिस्तान में निकालने में कतर ने बुनियादी किरदार अदा किया। आलमी मुबस्सिरीन का मानना है कि कतर ने तालिबान की सोच को न सिर्फ तब्दील किया है बल्कि उन्हें अफगानिस्तान में दोबारा इक़्तिदार लेकर दिया है। जबकि दूसरी जानिब बाज आलमी माहिरीन का कहना है कि इस सारी गेम में बुनियादी किरदार पाकिस्तान और ईरान ने अदा किया है। इन दोनों ममालिक ने अशरफ गनी की हुकूमत को गिराने और तालिबान को बरसरे इक़्तिदार लाने में अपनी प्रॉक्सीज का इस्तेमाल किया और आइंदा भी यही दोनों ममालिक ही अफगानिस्तान की सियासत में बुनियादी खिलाड़ी का किरदार अदा करेंगे। हकायक क्या है, आज की वीडियो में हम इस पर बात करेंगे। ताहम वीडियो की तफसील में जाने से पहले चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर क्लिक कर लें, ऑल नोटिफिकेशंस को ऑन कर लें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस आपको बर वक्त मिल सकें। नाज़रीन इकराम, कतर जिसका रकबा 4471 मुरब्बा मील है, ये एक छोटा सा मुल्क है जिसके कुल शहरियों की आबादी तकरीबन 3 लाख है। अगर इसकी सफारती फतूहात पर एक नजर डालें तो एक लंबी फहरिस्त नजर आती है, लेकिन यहाँ पर चंद एक का जिक्र करना जरूरी है। कतर ने 2008 में यमनी हुकूमत और हौसी बागियों के दरमियान सालसी का किरदार अदा किया। ये और बात है कि लड़ाई अब तक हो रही है। 2008 में लुबनान के मुतहारिब गिरोहों के दरमियान मुज़ाकरात में सालसी की, जिसके बाद 2009 में इत्तेहादी हुकूमत कायम हुई। 2009 में ही सूडान और चाड के दरमियान बागियों के मसले पर मुज़ाकरात में हिस्सा लिया। जबूती और इरिट्रिया के दरमियान सरहद पर मुसल्लह झड़पों के बाद 2010 में कतर ने उनके दरमियान सालसी का किरदार अदा करने की हामी भरी, जिसे अफ्रीकी इत्तेहाद ने भी बहुत सराहा। यही नहीं बल्कि 2011 में सूडानी हुकूमत और बागी गिरोह लिबरेशन एंड जस्टिस मूवमेंट के दरमियान भी दारे फौर मुआहदा करवाया, जिसे दोहा मुआहदा भी कहा जाता है। और 2012 में हमास और फतह गिरोहों के दरमियान भी सुलह और अबूरी हुकूमत के ढांचे पर मुआहदा कराने में कतर का बहुत हाथ था और उस मुआहदे पर दस्तखत भी दोहा में हुए। लेकिन जिस सालसी का आजकल सबसे ज्यादा जिक्र हो रहा है और जिसने एक नई तारीख रकम की है, वो तालिबान और अमेरिका के दरमियान अफगानिस्तान से इनखिला का मुआहदा है, जिसकी माजी में मिसाल नहीं मिलती। नाज़रीन इकराम, कतर की सफारतकारी को कामयाबी की कहानी के तौर पर लेना चाहिए और दुनिया की बड़ी और छोटी ताकतों को इससे सबक लेना चाहिए कि अगर एक छोटा सा मुल्क भी चाहे तो अपनी सालमियत को बुनियाद बनाकर एक अहम बैनुल-अक़वामी और इलाकाई खिलाड़ी बन सकता है। अगर कतर की बात की जाए तो कतर के पास सबसे बड़ी दौलत कुदरती गैस की है और उसके पास दुनिया में तीसरे नंबर पर सबसे ज्यादा कुदरती गैस और तेल के ज़खायर मौजूद हैं। अक़वाम मुत्तहिदा के मुताबिक कतर उन अरब ममालिक में शामिल है जहां इंसानी तरक्की की शरह सबसे ज्यादा है। मौजूदा अमीर तमीम बिन हमद अस्सानी के वालिद हमद बिन खलीफा अस्सानी 1995 से 2013 तक अमीर रहे। मुबस्सिरीन के मुताबिक उनकी एक विजन थी कि इलाके के बड़े बड़े मजबूत ममालिक के दरमियान वो अपने मुल्क की ऐसी बुनियाद रखें कि वो इलाकाई और बैनुल अक़वामी तौर पर पहचाना जाए और उसकी अपनी एक अलग शनाख्त हो। यूं तो और भी चीजें हैं, लेकिन बैनुल अक़वामी तौर पर अपनी पहचान बनाने का उसके पास जो सबसे बेहतरीन आला बना वो उसका अल जजीरा नेटवर्क है। अल जजीरा ने न सिर्फ सहाफत का कल्चर बदला बल्कि ऐसा पहली मर्तबा हुआ कि कोई नेटवर्क नॉन स्टेट एक्टर्स को सामने लाया और इस तरह वो कतर की एक सॉफ्ट पावर बनकर इलाकाई और बैनुल अक़वामी तौर पर उभरा। नाज़रीन इकराम, जब अब अरब स्प्रिंग आई तो कतर के पास 2 ऑप्शन थे, या तो वो बादशाहों और आमरों का साथ दे और उनके साए में खामोशी से तन्हा चलता रहे, या फिर जो नॉन स्टेट एक्टर्स सामने आ रहे थे उनके साथ चले।
ہم سمجھتے ہیں کہ قطر نے دوسرا آپشن چنا اور نان اسٹیٹ ایکٹرز کا انتخاب کیا، وہ گروپس جو مختلف ممالک میں جمہوریت کے نام پر جد و جہد کر رہے تھے۔ قطر نے ان کا ساتھ دینا شروع کر دیا۔ اس نے اخوان المسلمون کی ہمیشہ حمایت کی، پھر حماس اور فلسطین کو سپورٹ کیا اور اس کے ساتھ ساتھ شام میں بھی اہم کردار ادا کیا۔ خاص طور پر جب ترکی نے شمالی شام پر حملہ کیا تو قطر نے اس کی مکمل حمایت کی۔ یہ ساری چیزیں وہ تھیں جو اس وقت واشنگٹن اور مشرق وسطیٰ کے اسٹیٹ کو کے خلاف تھیں۔ قطر نے مخالف ہوا کے ساتھ چلنا شروع کیا اور اس طرح اس نے اپنی ایک الگ پہچان بنائی۔ یہ ٹھیک ہے کہ اسے کسی سطح پر مختلف ریاستوں کی مخالفت کا سامنا کرنا پڑا، لیکن عوامی طور پر اسے کافی پذیرائی ملی اور بین الاقوامی طور پر ایک الگ شناخت بھی۔ 2017 میں سعودی عرب، متحدہ عرب امارات، مصر اور بحرین نے اس کے ساتھ تعلقات منقطع کر دیے اور اس پر الزام لگایا کہ وہ ایران کے بہت زیادہ قریب ہو رہا ہے اور الجزیرہ کے ذریعے خطے میں عدم استحکام پھیلا رہا ہے۔ قطر ان تمام الزامات کو رد کرتا ہے، تاہم تعلقات منقطع کرنے والے ممالک نے بعد میں دوبارہ تعلقات بحال تو کر لیے، لیکن شاید ان میں سرد مہری ابھی تک ہے۔ قطر ایک سمارٹ پاور ہے۔ قطر کی سمارٹ پاور پالیسی کی ایک حالیہ مثال افغانستان ہے۔ یہ قطر کی ہی بہادرانہ اور انتھک ثالثی ہے جس کی وجہ سے امریکہ اور طالبان کے درمیان معاہدہ ہوا اور اس کا نتیجہ طالبان کے کابل پر قبضے کی صورت میں سامنے آیا۔ امریکہ بھی صاف نکل گیا اور طالبان بھی آ گئے۔ قطر نے ایک پل کا کردار ادا کیا، یعنی ایک طرف بین الاقوامی طاقتیں اور دوسری طرف نان اسٹیٹ ایکٹرز اور بیچ میں قطر۔ اب طالبان کے آنے کے بعد قطر ہی ایک رابطے کا ذریعہ بنا ہوا ہے، مطلب جو بھی طالبان سے بات کرنا چاہتا ہے قطر ہی اس کی بات کروا رہا ہے، اور ہمارا خیال ہے کہ طالبان کے رویے میں تبدیلی میں بھی اس کا بہت بڑا کردار ہے۔ جیسا کہ ہم نے دیکھا کہ انہوں نے نہ صرف قطر میں بیٹھ کر پوری حکمت عملی ہی تبدیل کر دی اور اپنا ایک سافٹ امیج بنانے کی کوشش کی، اور انہیں جو افغانستان میں کامیابی ملی وہ بھی انہی کی مرہون منت ہے۔ ناظرین اکرام، کابل سے نکالے جانے والے تقریباً 40% افراد قطر کے ذریعے ہو کر گئے۔ بقول قطر افغانستان سے نکلنے والے تقریباً 43,000 افراد ان کے ملک سے ہو کر گئے ہیں۔ علاقائی سیاست پر نظر رکھنے والے کئی لوگ یہ بھی سمجھتے ہیں کہ اگرچہ قطر عالمی سٹیج پر اپنے آپ کو ایک اچھا ثالث منوانا چاہتا ہے اور وہ کسی حد تک اس میں کامیاب بھی ہوا ہے، لیکن یہ بھی حقیقت ہے کہ عالمی طاقتوں اور طالبان نے بھی قطر کو اپنے مقصد تک پہنچنے کے لیے ایک ذریعہ بنایا ہے۔ تاہم بعض عالمی مبصرین کہتے ہیں کہ طالبان کی اصل گیم تو پاکستان اور ایران نے کھیلی ہے۔ بغیر کسی مزاحمت کے طالبان کو جو افغانستان میں کنٹرول ملا ہے اس میں پاکستان اور ایران نے بنیادی کردار ادا کیا ہے، کیونکہ انہوں نے افغانستان کے جنگجو سرداروں پر اثر و رسوخ استعمال کیا اور ان کے اندر انڈرسٹینڈنگ بنائی کہ وہ اس کی مخالفت نہ کریں۔ افغانستان میں اشرف غنی کی حکومت بہت زیادہ کمزور تھی اور اس میں لیڈرشپ کی کوئی صلاحیت نہیں تھی، تو اس خلا کو پاکستان اور ایران نے پر کیا، اور مستقبل میں بھی اصل گیم اسلام آباد اور تہران ہی پلے کریں گے۔